अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम भाई और दोस्तों, ईद जैसे जैसे करीब आ रही थी, कई रोज़ से सोच रहा था कि कुछ लिखूं, लेकिन क्या लिखूं इस पर जहन मुतमईन नहीं हो रहा था। अब आके जहन इस बात पर टिका है कि एक नोहा लिखा जाए और मज़लूमों की नुमाइंदगी करते हुए ज़ालिमों के नाम लिखा जाए। वो इंशाअल्लाह भी आप पढ़ेंगे, उसको सुनेंगे। मेरे अजीज़ भाई और दोस्तों, ये नोहा हकीकत में एक आईना है। इसमें हम और आप अपना जायज़ा लेंगे और अपने अंदर कोई कमी होगी, कोई जुल्म करने की आदत होगी, किसी पर जुल्म किया होगा, वो बीवी पे हो सकता है, बच्चों पे हो सकता है, शागिर्दों पे हो सकता है, हमसायों पे हो सकता है, वो मामलात की लाइन का हो सकता है, वो किसी भी लाइन का हो सकता है। जुल्म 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 है, छोटा हो या बड़ा हो। तो हम मज़लूमों से माफ़ी मांगें, उनकी हक रसी करें, उनकी अश्कशोई करें और फिर अल्लाह पाक से भी माफ़ी मांगें। तौबा के दरवाज़े खुले हैं, इससे फ़ायदा उठाएं। काबिल एहतराम भाई और दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ज़ाती तौर पर मेरे दिल की कैफ़ियत अल्लाह ताला ने ये बनाई है कि वो ज़मीनी हालात हों, आसमानी हालात हों, कोई शख्स की तरफ से हमारे साथ जुल्म व ज़्यादती हो तो मैं उसे नेकी समझता हूँ। उसमें सब्र करने को, उस वक्त से मुताल्लिक जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं, ये बिल्कुल ऐसे हमारी नेकियां हैं जैसे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात। बल्कि इन आमाल से इंसान को अल्लाह ताला का वो कुर्ब हासिल नहीं होता जो ऐसे हालात पर सब्र करके कुर्ब हासिल होता है। तो ऐसे वक्तों में क्या करना चाहिए, शरीयत हमें बताएगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि ज़ालिम की भी मदद करो, मज़लूम की भी मदद करो। साहबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मज़लूम की मदद तो हमारी समझ में आ गई, ज़ालिम की कैसे मदद करें? फरमाया, अपनी ताकत भर इसकी कोशिश की जाए कि ज़ालिम जुल्म से बाज आ जाए, जुल्म ना करे। ये उसकी मदद है। ज़ालिम को तौबा पे आमादा करना, ये उसकी मदद है। अल्लाह पाक हमें खुलूस नसीब फरमाए। ईद के मुबारक मौका पर ज़ालिमों के नाम मज़लूमों का नोहा। आज ईद का दिन है, हर तरफ मुबारकबादों की बरसात है, मगर इस मुबारक मौका पर जामिद व साकित खड़ा सोचता रहा कि आप लोगों को किन लफ्ज़ों में मुबारकबाद दूं। मेरा जहन परेशान और रूह पर कपकपी तारी हो जाती थी कि क्या तुम्हें इस बात की मुबारकबाद दूं कि तुमने यतीमों के सर से छत छीन कर अपने लिए संगे मरमर के महल खड़े किए हैं। क्या तुम्हें इस बात की मुबारकबाद दूं कि तुमने बेवाओं की आखिरी पूंजी हड़प करके अपनी औलादों के लिए कीमती गाड़ियां खरीद लीं। बताओ, क्या मैं तुम्हें मकर फरेब के उन जालों पर मुबारकबाद दूं जिसमें तुमने सादा लोह लोगों की जिंदगियां भर की कमाइयां हड़प कर लीं? या तुम्हें इस फनकारी पर दाद दूं कि तुमने लोगों के खून पसीने की कमाई हथिया कर अपने महल्लों की पेशानी पर हाजा मिन फजल रब्बी की सुनहरी तख्ती नस्ब कराई हुई है? खुदा की पनाह, क्या रब का फजल दूसरों के निवाले छीनने का नाम है? तुम अपने दस्तरखानों पर शाहाना पकवान सजाकर अल्हम्दुलिल्लाह कहते हो, मगर याद रखो, ये शुक्र नहीं, ये कायनात के मालिक के साथ बदतरीन मजाक है। बताओ, क्या चोरी की बकरी तकबीर कहकर ज़बह करने से जायज़ और हलाल हो जाती है? बताओ, कुत्ते पर तकबीर पढ़कर उसे पका लेना उसे पाक कर देता है? क्या कुत्ते की पेशानी पर बकरी का लेबल लगा देने से उसकी हकीकत बदल जाएगी? या शराब की बोतल पर शरबत लिख देने से वो पाकीज़ा हो जाएगी? नहीं नहीं, हरगिज नहीं। हराम तो हराम ही रहेगा, इन हीलों से वो हलाल नहीं होगा। चाहे तुम उसे कारोबार का नाम दो या नफा का लिबादा पहना दो। ए जालिमों, तुम्हें तुम्हारा जुल्म मुबारक और मजलूमों को मजलूमियत मुबारक। तुम्हें धोखा देना मुबारक, मजलूमों को धोखा खाना मुबारक।
تمہیں تمہارے یہ بیش قیمت ریشمی لباس مبارک، مظلوموں کو اپنے دھلے ہوئے سادہ کپڑے مبارک، جن میں پیوند تو ہو سکتے ہیں مگر حرام کا ایک دھاگا بھی نہیں۔ تمہیں وہ گاڑیاں مبارک جن کے ٹائروں تلے مظلوموں کی سسکیاں دبی ہوئی ہیں، مظلوموں کو اپنی سائیکلیں مبارک۔ اے ظالموں، تمہاری عید نمائش ہے اور مظلوموں کی عید بندگی ہے۔ تم اپنے لباسوں اور مکانوں کی چمک میں اتنے اندھے ہو چکے ہو کہ تمہیں ان کے بچوں کا رونا بلبلانا سنائی نہیں دیتا جن کا مستقبل تم نے ہڑپ کر لیا۔ تمہارے ضمیر پر موت کے پہرے پڑ چکے ہیں، مگر اے ظالموں یاد رکھو، یہ دنیا بونے کی جگہ ہے، آخرت پانے کی جگہ ہے۔ آج تم ان جائیدادوں پر اتراتے ہو، کل میدان حشر میں جب تم اپنے ان شاہانہ لباسوں میں لائے جاؤ گے اور تمہارے سامنے وہ لوگ ہوں گے جن کا تم نے حق مارا، تب تم مارے شرم کے زمین پھٹ جانے کی تمنا کرو گے، مگر وہاں کوئی جائے پناہ نہ ہوگی۔ اللہ سے ڈرو اس سے پہلے کہ قدرت کی چارج شیٹ تمہارے گلے کا توق بن جائے۔ سنو اے بستی کے ظالموں اور وقت کے غاصبوں، کان کھول کر سن لو، ظلم چاہے تجارت کی گدی پر بیٹھ کر کیا جائے یا عدالت کی کرسی پر بیٹھ کر قانون کی دھجیاں اڑائی جائیں، ظلم چاہے کوئی ڈاکو کلاشن کوف کی نوک پر کرے یا کوئی جابر اپنی طاقت کے زور پر کرے، ظلم ہر حال میں ظلم ہے اور قدرت کی بے آواز لاٹھی سے ڈرو۔ اے ظالموں، کائنات کے اس وسیع اور اس نظام میں ان تمام ظالموں میں سے بدترین اور ذلیل ترین ظالم وہ ہے جس نے ممبر و محراب کا سہارا لیا، وہ جس نے اپنے کالے کرتوتوں کو دستار اور جبے کے پیچھے چھپایا اور مقدس روپ دھار کر خلق خدا کی گردنوں پر چھریاں پھیریں، جس نے دین کو ڈھال بنایا، جس نے تقوی کا لباس اوڑھ کر لوگوں کے مال ہڑپ کیے، جس نے اللہ کے گھر میں بیٹھ کر اللہ ہی کے بندوں پر ستم ڈھائے، اس کا جرم کسی عام ڈاکو سے 1000 گنا بڑا ہے۔ ڈاکو تو صرف مال لوٹتا ہے، مگر یہ مقدس لٹیرے لوگوں کا ایمان اور بھروسہ بھی لوٹ لیتے ہیں۔ اے جبہ و دستار کے پیچھے چھپنے والے غاصبو، تمہارا یہ تقدس تمہیں جہنم کی اس آگ سے نہیں بچا سکے گا جو تم نے دوسروں کے حقوق غصب کر کے اپنی خواہشوں کے محل تعمیر کیے ہیں۔ تمہاری یہ مقدس چلمنیں اس دن تار تار ہو جائیں گی جب رب کائنات کی عدالت لگے گی، اور تمہارا یہ منافقانہ روپ تمہارے اپنے خلاف سب سے بڑی گواہی بن جائے گا۔ بتاؤ اے ظالموں، اب میں تمہیں مبارکباد دوں یا تمہارے گلے میں پھولوں کا ہار ڈالوں یا تمہاری تعزیت کروں یا تمہاری اس بربادی پر نوحہ کروں؟ اے ظالموں، میرا یہ نوحہ مظلوموں کی طرف سے وکالت ہے، یہ میرا اپنی ذات کے لیے نوحہ نہیں ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، جس طرح نماز، روزہ، ذکر و تلاوت، دعوت اور تبلیغ کو ذخیرہ آخرت سمجھتا ہوں، اسی طرح آنے والے حالات، چاہے وہ ظالموں کے ظلم کے ہوں یا کوئی بھی زمینی آسمانی حالات سے متعلق ہوں، ان پر صبر کرنے کو بھی ذخیرہ آخرت سمجھتا ہوں۔